अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बड़ी बात और मैं हूं सादुल हसन। आदिल शाज़ेब की गैर हाज़िरी में प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मैं सर अंजाम दूंगा। नाज़रीन, दिसंबर का महीना है लेकिन सियासी दर्जा हरारत बढ़ रहा है। कोरोना केसेस में इजाफा हो रहा है लेकिन ऑपोजिशन जलसों पर बज़िद है और मरियम नवाज लाहौर में मिनी जलसों का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि जलसा रोका नहीं जाएगा लेकिन इजाज़त भी नहीं दी जाएगी। इसी कंफ्यूजन में मुकदमात भी हो रहे हैं, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं। कल किसी जमाने में तहरीक इंसाफ के जलसों में रंग भरने वाले डीजे बट की गिरफ्तारी हुई, आज उनकी जमानत हो गई। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि हुकूमत का इरादा क्या है? क्या लाहौर में अपोजिशन को जलसा करने दिया जाएगा या तसादुम का रास्ता इख्तियार किया जाएगा? पंजाब हुकूमत अब तक खुलकर सामने नहीं आ रही, लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपोजिशन से अपील की है कि कोरोना के पेश नज़र जलसों को 2-3 माह के लिए मुअख्खर कर दिया जाए। हमें जब पता है कि लोग जब जमा होंगे तो कोरोना फैलेगा, तो मैं आज सबसे अपील करता हूँ, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ कर रही हैं, मैं इनको आज अपील करता हूँ कि ये जलसे जुलूस से कोई गवर्नमेंट को कोई फ़र्क नहीं पड़ने लगा, लेकिन लोगों की जानें ख़तरे में जाने लगी। तो ये जलसे जुलूस 2-3 महीने के बाद कर लें ताकि लोगों की हम जान ख़तरे से बचाएं। ये कोशिश की जा रही है जलसे जुलूस से मुझे प्रेशर डालने की, इससे तो मुझे कोई प्रेशर नहीं पड़ेगा, लेकिन आप लोगों की जानों पे ख़तरा, लोगों की जानों से खेल रहे हैं। बात की जाए अपोजिशन की तो वो पहले ही ऐसे किसी ऑप्शन पर इनकार कर चुकी है, हुकूमत से बातचीत भी मुस्तरद कर चुकी है। ऐसे में मामलात किस तरफ जाएंगे? क्या हुकूमत सिर्फ अपील करेगी या सख्ती करेगी? क्या सिर्फ डीजे बट जैसे लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा या फिर अपोजिशन की सियासी कयादत पर भी हाथ डाला जाएगा? दूसरी तरफ अपोजिशन को भी सख्त सवालात का सामना है, जिसने इस्तीफों का नारा तो बुलंद किया, लेकिन इस्तीफे कब दिए जाएंगे इस सवाल पर भी खामोशी है और इख्तलाफात भी सामने हैं। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज हसन के तनकीदी बयानात के बाद इत्तलात के मुताबिक बिलावल भुट्टो ने पार्टी को इस्तीफों पर बातचीत से रोक दिया है और पार्टी क़यादत के फैसलों का इंतजार करने को कहा है। हुकूमत बिलखुसूस वफाकी वजीर शेख रशीद को उम्मीद है कि इस्तीफों के मामले पर अपोजिशन में फूट जरूर पड़ेगी और सेनेट इंतखाबात हुकूमत के लिए अक्सरियत लेकर आएंगे। जो लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं हो सकते, तो फिर बताएं वो किस से मुज़ाकरात करना चाहते हैं? वो उस एजेंडे के खिलाफ है जो बयानिया नवाज शरीफ का, जिनसे वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं। और पीपल्स पार्टी अपने ताश छाती के साथ लगा के खेल रही है। जो फरमाते थे 8 तारीख को आर और पार होगा, ना आर हुआ है ना पार हुआ है, बीच मंझधार हो गया है। यही वो जगह है मीनार पाकिस्तान जहाँ से इमरान खान ऊपर गया था, इसी जगह से इंशाअल्लाह पीडीएम नीचे आएगी। 13, 14, 15, 16 आप देखेंगे इमरान खान के लिए खुशखबरियाँ होंगी। और मार्च के सेनेट के इलेक्शन के बाद इमरान खान और मजबूत हो जाएगा, इनके लिए और बुरे मुश्किलात के वक्त होंगे। लेकिन खुद पीपल्स पार्टी के रहनुमा और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाज़ेह किया है कि जब भी क़यादत कहेगी वो इस्तीफों के लिए तैयार हैं। हमारी पॉलिटिकल पार्टी जो है ना बड़ी डिफरेंट है। आप लोग पता नहीं क्यों इतनी उसको हवा बना लेते हैं। जिस दिन लीडरशिप का हुक्म आएगा, हमारे सारे मेंबर्स इस्तीफा क्या, जो कुछ लीडरशिप जो पार्टी फैसला करेगी, ये बहुत मामूली चीज़ है जिसपे आप लोग, ये तो कोई इतनी बड़ी बात ही नहीं है। और इस्तीफे तो हमारे वैसे ही हमारी जेबों में होते हैं हर वक्त। लाहौर जलसे के बाद लॉन्ग मार्च होगा, यह तय हो चुका है। क्या इसके बाद इस्तीफों का ऑप्शन होगा? क्या अपोजिशन में अहम मामलात पर इख्तिलाफात बाकी हैं? इन तमाम सवालात पर बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा एहसन इकबाल से, जिसके बाद हम पंजाब हुकूमत का मौक़िफ़ भी सुनेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया एहसन इकबाल साहब हमें वक्त देने के लिए। सर, पीडीएम की तहरीक में इस्तीफों वाला मामला बहुत जोर पकड़ रहा है। जब से मौलाना साहब ने ऐलान किया है, आप लोगों ने बयानात दिए हैं, 13 दिसंबर के जलसे के हवाले से सवालात भी उठ रहे हैं, लेकिन कानूनी माहिरीन का सर यहाँ पर मौक़िफ़ है कि इस्तीफे अगर आ भी जाते हैं, तमाम इस्तीफे आ जाते हैं कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के, तो हुकूमत नंबर गेम के मुताबिक फिर भी यही रहेगी। तो फिर सर ये बताइएगा कि इस्तीफे हुकूमत पर दबाव कैसे डाल सकेंगे और पीडीएम की तहरीक को मजीद मौसर कैसे कर सकेंगे? शुक्रिया। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि ये कोई 10, 20, 30 नशस्तों से इस्तीफे नहीं है।
یہ تقریباً مختلف اسمبلیوں سے آدھے کے قریب ممبران مستعفی ہو جائیں گے، اور جب 350-400 نشستوں پر ضمنی الیکشن کرانا ہو تو اس کی قیمت وہی ہوتی ہے جو جنرل الیکشن کی ہے۔ اب اگر اپوزیشن استعفے دے گی تو اس لیے تو عوام اس میں شامل نہیں ہوں گے ضمنی الیکشن میں کہ دوبارہ وہاں پر الیکشن ہو جائیں۔ ان الیکشنز میں پھر بائیکاٹ کی اپیل کی جائے گی اور عوام اس کا بائیکاٹ کریں گے، اور یہ عوامی ریفرینڈم ہوگا حکومت کے خلاف۔ تو پھر ایک ایسا الیکشن اتنے بڑے پیمانے پہ کرنا کہ جس کے نتیجے میں متنازع نمائندگی ہو اور اس کے نتیجے میں ایسا انتخابی شیم ڈرامہ ہو کہ جس کی کوئی سیاسی، اخلاقی، قانونی ساکھ نہ ہو، وہ ملک کو ایک نئے بحران میں دھکیل دے گی۔ لہٰذا اگر اتنے بڑے پیمانے پر انتخابی ایکسرسائز دوبارہ ہونی ہے تو چوائس یہ ہوگی کہ کیا ہم دوبارہ ایک نئے بحران کی طرف جانا چاہتے ہیں یا آزاد منصفانہ انتخاب کے ذریعے پاکستان کے سیاسی بحران کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے اتنے بڑے پیمانے پر استعفے ضمنی الیکشن کی طرف نہیں لے جائیں گے، بلکہ وہ ایک نئے عام انتخاب کی راہ کھولیں گے جو کہ آزاد۔ ٹھیک ہے احسن اقبال صاحب، یہ جس روڈ میپ کا آپ ذکر کر رہے ہیں شاید حکومت بھی اس کو سمجھتی ہے، اور اسی لیے ایک حکومتی موقف یہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ آئینی معاملے کے تحت اگر اتنے سارے استعفے آتے ہیں تو پھر سپیکر ان تمام ممبران کو فردن بلا کر تسلی کرتے ہیں کہ آیا یہ استعفے کسی دباؤ میں تو نہیں دیے گئے۔ تو حکومتی موقف سر ابھی یہ سامنے آیا ہے کہ پی ڈی ایم کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کے غالباً استعفے قبول کر لیے جائیں گے اور دیگر جو اراکین ہیں ان کے استعفے قبول نہیں ہوں گے۔ تو احسن اقبال صاحب، اگر حکومت یہ حکمت عملی اپناتی ہے تو پھر آپ کی پی ڈی ایم کی کاؤنٹر حکمت عملی کیا ہوگی؟ دیکھیے، جو استعفا قبول کرنا، جب ایک رکن اسپیکر کے سامنے جا کر اس بات کی گواہی دے دے کہ یہ استعفا میرا ہے اور میں نے ٹینڈر کیا ہے، پھر اسپیکر کی ثوابدید ختم ہو جاتی ہے۔ اسپیکر کی ثوابدید اس حد تک ہے کہ جب اسے کوئی استعفا موصول ہو تو وہ کسی نے جعل سازی سے اس کو نہ بھیجا ہو، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس رکن اسمبلی کو سنے، اور اگر رکن اسمبلی تصدیق کر دے کہ یہ میرا اصلی استعفا ہے تو وہ اس کو پھر قبول کرنے کا پابند ہے۔ یہ اس کی ثوابدید نہیں ہے۔ اور یہ جو اراکین استعفے دے رہے ہیں یہ کوئی کسی دباؤ پر نہیں دے رہے، یہ خود اپنی مرضی سے دے رہے ہیں۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس حکومت نے پچھلے 2 سالوں میں ان ایوانوں کو مذاق بنا دیا ہے۔ قومی اسمبلی نہیں رہی، بلکہ ایک یونین کاؤنسل کا زیادہ ڈیکورم ہے۔ آپ دیکھیے 2.25 سال میں کسی ایک موضوع پہ بحث نہیں ہو سکی قومی اسمبلی کے اندر۔ خود جو صدارتی خطاب ہوتا تھا اس کے اوپر بحث نہیں سمیٹی جا سکی، کوئی قانون سازی نہیں کی جا سکی۔ وہاں پر سوائے اپوزیشن کو گالیاں دینے اور حکومتی وزراء کھڑے ہو کے اپوزیشن کی کردار کشی کرتے ہیں، اس کے علاوہ تو اس قومی اسمبلی میں اس حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا ہے۔ تو یہ ایوان جن کو اتنا غیر مؤثر کر دیا گیا ہے، ہر ممبر خود سمجھتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس شیم ڈیموکریسی کا جو 2018 کے جعلی انتخابات سے، دھاندلی زدہ انتخابات کی کوکھ سے جس نے جنم لیا ہے، اس کو ختم کریں اور ملک کو ایک نئی سمت میں لے کے جائیں۔ اور اپوزیشن صرف حکومت کی جنگ نہیں لڑ رہی، اب ہماری جنگ ایک نظام کی ہے۔ پاکستان کے عوام کو اچھا احسن اقبال صاحب، آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اب جنگ جو ہے اس عوام کی جنگ ہے جو آپ لڑ رہے ہیں، اور اس جنگ میں جب یہ استعفوں والا بیان سامنے آتا ہے کہ اراکین اپنی مرضی سے استعفے دے رہے ہیں، جس کا ذکر آپ بھی کر رہے ہیں، اور شاید 38 کے قریب نون لیگی اراکین نے استعفے جمع کرا بھی دیے ہیں، لیکن انہی معاملوں پر حکومتی اعتراض یہ سامنے آتا ہے کہ سینئر لیڈرشپ بالخصوص حمزہ شہباز اور شہباز شریف نے تو استعفے نہیں دیے ابھی تک، تو کس سٹیج پر آپ کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ مستعفی ہوگی، اور کیا ان سے مستعفی ہونے کا سلسلہ شروع نہیں ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیے، یہ سب استعفے 31 دسمبر تک موصول ہو جائیں گے، اور یہ سوال میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ 1 جنوری تک اس کو مؤخر رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی پی ایم ایل این کے تمام اراکین اس فیصلے کی روشنی میں اپنی قیادت کو اپنے استعفے جمع کرائیں گے۔ اس میں کوئی صفحہ اول، صفحہ 2، صفحہ 3 کی قیادت کا سوال نہیں ہے۔ ہم سب عوامی نمائندے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اب عوامی نمائندگی اس حکومت کی پالیسیوں کے نتیجے میں ہم پر ایک بوجھ بن گیا ہے، اور ہمیں پاکستان کو اس بند گلی سے نکالنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ ہم دوبارہ عوام سے رجوع کریں، ایک حقیقی معنوں میں عوام کی نمائندہ
اور غیر متنازع حکومت بنے جو ملک کو ان مسائل کے دلدل سے نکالے. ملک کی معیشت تباہ ہو گئی. ٹھیک ہے احسن اقبال صاحب، 13 دسمبر کے جو لاہور جلسے سے پہلے ایک مومنٹم سامنے آ رہا ہے، آج بھی مریم نواز کافی متحرک تھیں، ریلیاں بھی لاہور میں مختلف مقامات پر نکالی ہیں. کیا جلسے سے پہلے اس ڈیڈ لاک کے ٹوٹنے کی کوئی اطلاعات ہیں؟ کیونکہ آپ نے بھی ذکر کیا تھا کہ کچھ کابینہ کے اراکین نے آپ سے رابطہ کیا، پی ڈی ایم سے رابطہ کیا ہے مذاکرات کے لیے، لیکن مولانا صاحب اور پی ڈی ایم نے تو مذاکرات کی مخالفت کر دی ہے. آج شیخ رشید صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ معاملات کہیں ڈیڈ اینڈ کی طرف نہ چلے جائیں. تو کیا یہ سارا نظام، کیا یہ ساری تحریک پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جا رہی ہے؟ دیکھیے، سیاست جو ہے اس کو ہمیشہ کولیبریشن کے ذریعے چلایا جاتا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کی پہلی حکومت ہے جس نے اپوزیشن کا مکمل طور پہ انکار کیا، ان کے کردار کو تسلیم نہیں کیا، بلکہ اپنے علاوہ ہر کسی کو غدار، چور، ڈاکو، مختلف القابات سے نوازا. اور آپ نے دیکھا کتنے بڑے بڑے قومی بحران آئے. انڈیا نے ہماری فضائی حدود کی خلاف ورزی کی، پرائم منسٹر نے اپوزیشن کو نہیں بلایا. مودی کشمیر کو ہڑپ کر گیا جو 72 سال میں اسے کبھی جرت نہیں ہوئی تھی. پرائم منسٹر کو اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کی توفیق نہیں ہوئی کہ کسی ایک قومی مسئلے پر، جو شخص کشمیر جیسے مسئلے پر بھی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے قومی یکجہتی نہ پیدا کر سکے، اس کا ایک ذہنی مسئلہ ہے. وہ ایک نفرت کی سیاست کی پیداوار ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے علاوہ ہر شخص جو ہے وہ ملک کا غدار ہے اور چور ہے اور وہ ڈاکو ہے. تو حکومت نے حالات کو اس نہج پہ پہنچا دیا ہے کہ اب اپوزیشن حکومت پر ہر قسم کا اعتماد کھو بیٹھی ہے. اب حکومت سے بات چیت کے تمام دروازے بند ہیں، اور اب اگر حکومت چاہتی ہے کہ وہ ملک کی خیر خواہ ہے تو اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ پرائم منسٹر استعفیٰ دیں اور نئے عام انتخابات کے لیے وہ ملک میں بات چیت کا آغاز کریں. لیکن احسن اقبال صاحب یہ واضح ذرا آپ کیجئے گا کہ کچھ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ پی ڈی ایم کا جو لانگ مارچ ہے وہ کچھ طویل نہیں ہوگا، طویل دنوں کا دھرنا نہیں ہوگا، ایک دن کا جلسہ ہوگا. کیا پلان ہے؟ کیا اسلام آباد کو جیم پیک کریں گے، وہاں پر دھرنا ہوگا، یا صرف ایک دن کا جلسہ ہے؟ میں آپ کو یہ ابھی تک بتا سکتا ہوں کہ جنوری کے لاسٹ ویک میں لانگ مارچ پلانڈ ہے. ٹھیک ہے، پورے ملک سے لوگ آئیں گے، پشاور سے آئیں گے، کوئٹہ سے آئیں گے، کراچی سے آئیں گے، لاہور سے آئیں گے، مظفر آباد سے آئیں گے، گلگت سے آئیں گے. ملک کے ہر کونے سے لوگ اسلام آباد پہنچیں گے اس حکومت کے خلاف اپنی آواز دنیا کو بتانے اور ملک میں دکھانے کے لیے کہ یہ حکومت عوام کی تائید ہو چکی ہے. پاکستان کے عوام اس نظام سے تنگ آ چکے ہیں اور ہم آئین کے مطابق اس ملک میں حقیقی جمہوریت چاہتے ہیں. وہ لانگ مارچ کتنے دنوں کی ہوگی، کیسے اس کی ایگزیکٹ تاریخ ہوگی، وقت آنے پر ہماری قیادت اس کا اعلان کرے گی. لیکن یہ بات طے ہے کہ جنوری کے آخری ہفتے میں اس حکومت کے لیے لانگ مارچ اس کے جانے کا پروانہ لے کر. اچھا احسن اقبال صاحب، آپ دوبارہ ذکر کر رہے ہیں کہ جنوری کے آخر تک یہ لانگ مارچ اور یہ تحریک حکومت کو کے جانے کا راستہ ہموار کرے گی. اب وزیر اعظم نے کل یہ واضح کیا ہے کہ اگر اپوزیشن ان کو ہٹانا چاہتی ہے تو تحریک عدم اعتماد لے کر آنا ہوگا اپوزیشن کو. تو آپ سر سیاسی تجربہ رکھتے ہیں، کیا اس کی روشنی میں کیا سمجھتے ہیں آپ کہ پی ڈی ایم تحریک عدم اعتماد کی آپشن پر غور کرے گی کسی بھی سٹیج پر اس موومنٹ میں؟ دیکھیے، تحریک عدم اعتماد تب پیدا کی جاتی ہے یا پیش کی جاتی ہے جب آپ کو اس ملک میں لیول پلینگ فیلڈ اویلیبل ہو. سینٹ کے اندر آپ دیکھ چکے ہیں کہ جہاں پر 64 سینیٹرز تھے اور انہوں نے چیئرمین کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی، اور کس طرح 64 کی اکثریت کو ایک اقلیت میں تبدیل کر دیا گیا. آپ نے دیکھا کہ فیٹف کے قانون سازی کے موقع پر اپوزیشن کی اکثریت تھی، کس طریقے سے پارلیمنٹ کے اندر اس اکثریت کو گنتی میں دھاندلی کے ذریعے اقلیت میں تبدیل کر دیا گیا. بدقسمتی یہ ہے کہ اس حکومت نے اور اس حکومت کے جو حمایت کرنے والے ہیں انہوں نے ہمارے اعلیٰ ترین ایوانوں کی بھی قدر اور اعتماد عوام کی نظروں میں زیرو کر دیا ہے. یہ ایک بہت بڑا بحران ہے کہ جب آپ کے ملک میں آپ کسی دور افتادہ پولنگ سٹیشن کی گنتی پر شکایت نہیں کر رہے، بلکہ سینٹ اور قومی اسمبلی کے اندر بھی آپ کا گنتی کے اوپر اعتماد ختم کر دیا جائے.
تو اس سے بڑا اعتماد کا بحران کیا؟ اقبال صاحب، یہ جو آپ گنتی پر عدم اعتماد کی بات کر رہے ہیں، کیا آپ یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ حکومت کی جانب سے کچھ حربوں کا استعمال کر کے اپوزیشن بینچز پر دباؤ ڈالا جاتا ہے؟ کیا اس وجہ سے اپوزیشن مطمئن نہیں ہے ایوان کی کارروائی سے، اور جس لیول پلینگ فیلڈ کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ سینٹ کے اندر 64 اراکین کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے تحریک عدم اعتماد کی حمایت میں اپنا ووٹ ڈالا، لیکن جب وہاں پر بیلٹ نکلے تو وہ 51 ہو گئے، اور خود حکومتی سینیٹرز کی ریکارڈنگ موجود ہے، ویڈیو ریکارڈنگ کی، ہمارا چیئرمین جو ہے ہار گیا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ بدل دیے گئے سارے بیلٹ، جو ہے ریکارڈ ٹیمپر کر دیا گیا، اور پھر وہ ویڈیو بھی غائب ہو گئی سینٹ کے ریکارڈ سے۔ اسی طرح قومی اسمبلی میں ہم نے کھڑے ہو کر اپنی اکثریت ثابت کی، لیکن اسپیکر نے گنتی میں ہماری اکثریت کو اقلیت کہہ دیا، اور جب ہم نے اصرار کیا کہ قومی اسمبلی کی ڈویژن کی جائے جہاں فزیکل کاؤنٹ ہوتا ہے، اسپیکر نے وہ فزیکل کاؤنٹ نہیں ہونے دیا، اور پھر اسی اپنے دھاندلی شدہ نتیجے کے اوپر وہ فیٹف کا قانون جو ہے اسے پاس ڈکلیئر کر دیا۔ تو جب اس طرح انتظامی مشین آپ کے خلاف دھاندلی کرے، اوپن دھاندلی کرے، تو آپ کیسے اس پر اعتماد کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے احسن اقبال صاحب، یہاں پر اب میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا بطور پی ڈی ایم کے آفس بیرر، آپ کا موقف اس پہ جاننا چاہیں گے کہ ایک نظریہ یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کا سٹیک اس ساری صورتحال میں سب سے زیادہ ہے، کیونکہ ان کی سندھ میں حکومت ہے، ان کا جو سیاسی سٹیٹس ہے وہ باقی پارٹی سے ذرا زیادہ ہے، اور اگر سندھ میں وہ استعفیٰ دیں گے تو وہاں صورتحال زیادہ خراب ہوگی، جس پہ وہ ڈیفینیٹلی اس کو افورڈ نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کی ساری حکمت عملی سے متفق ہوگی کیا؟ کل بلاول صاحب نے کہا ہے کہ ہم سی ای سی کا اجلاس بلا کر استعفوں پر فیصلہ کریں گے، تو کیا واقعی پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے سارے لائے عمل سے 100% اتفاق نہیں کرتی کیا؟ دیکھیے، پی ڈی ایم کے جتنے فیصلے ہوئے ہیں اور ہوتے ہیں وہ اتفاق رائے سے ہوتے ہیں، تمام لیڈرشپ مکمل طور پہ یکسو ہے۔ احسن اقبال صاحب، لیڈرشپ پی ڈی ایم کی تو آپ کے مطابق متحد ہے، حکومت دوسری جانب یہ کہتی ہے کہ ہم پابندیاں نہیں لگا رہے، رکاوٹیں نہیں کھڑی کریں گے، لیکن اخلاقی طور پر کورونا کو دیکھتے ہوئے پی ڈی ایم کو جلسہ نہیں کرنا چاہیے، اس لیے آج وزیر اعظم نے بھی کہا کہ 3 ماہ کے لیے یہ جلسے، کاروائیاں، ایکٹیویٹیز مؤخر کر دیں۔ اب دوسرا، کل ہم نے یہ دیکھا کہ متاثرین 13 دسمبر میں پہلا نام ڈی جے بٹ کا آ گیا، جنہیں گرفتار کیا گیا اور آج انہیں ضمانت مل گئی۔ پھر لاہور میں پی ایچ اے کی جانب سے مینار پاکستان پر روزمرہ کے ایس او پیز کو فالو کیا جا رہا ہے، لیکن اس سے بڑی چیز 370 رہنماؤں کی گرفتاری کی باتیں ہو رہی ہیں کہ شارٹ لسٹ کیا ہے، اگر امن و امان کی صورتحال خراب ہوگی تو ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ تو احسن اقبال صاحب، کیا آپ سینس کر رہے ہیں کہ حکومت ملتان جلسے والی حکمت عملی اپنانے لگی ہے؟ کوئی بڑی گرفتاریاں دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، جسے میں کہہ سکتا ہوں، انگریزی میں کہتے ہیں گورنمنٹ ہیز آلریڈی لاسٹ اٹ۔ ٹھیک ہے، حکومت یہ جنگ ہار چکی ہے، اب وہ جو بھی قدم اٹھائے گی اس میں اسے پسپائی ہوگی، اور اس میں اسے سیاسی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے ملتان میں گرفتاریاں کر کے دیکھ لیا، پرچے کاٹ کے دیکھ لیا، کریک ڈاؤن کر کے دیکھ لیا، اور عوام نے اس کے رد عمل میں پہلے سے زیادہ دگنی شمولیت کر کے اس جلسے کو کامیاب کر کے ثابت کیا کہ یہ ہتھ کنڈے لوگوں کا راستہ نہیں روک سکتے۔ اور ہم بھی بہت مشکور ہیں کہ 3 گھنٹے کا جو جلسہ تھا اسے 3 دن میڈیا میں چلایا گیا اور اس کو ایک عوامی جدوجہد میں تبدیل کر دیا حکومت کی حکمت عملی نے۔ ہمیں تو فائدہ ہوا ہے۔ لاہور کے جلسے میں بھی اب انہیں سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ اسے روکیں یا نہ روکیں، اگر روکیں گے تب بھی پھنستے ہیں، نہیں روکیں گے تب بھی پھنستے ہیں۔ حکومت جو بھی حکمت عملی اپنائے گی ہم اس کے لیے تیار ہیں، اگر وہ کریک ڈاؤن کرے گی تو ہمارا جلسہ اس سے پہلے ہی کامیاب ہو جائے گا، اس کے منعقد ہونے سے پہلے ہی جو مقاصد ہیں وہ حاصل ہو جائیں گے، اور حکومت کی پسپائی اور حکومت کی شکست لوگوں کے سامنے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب، اس سارے معاملے پر آپ ہمیں پی ڈی ایم کے اپوزیشن کے موقف سے آگاہ کریں۔ ناظرین، یہاں پر وقت ہوئے ایک شارٹ بریک کا، بریک کے بعد فیاض حسن چوہان صاحب سے حکومتی موقف اور پنجاب حکومت کی حکمت عملی پر بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے پی ڈی ایم کے مجموعی طور پر سیاسی سرگرمیوں کے حوالے سے۔ 13 دسمبر کا جلسہ، اس جلسے سے پہلے حکومت کی جانب سے کیا کیا کارروائیاں کی جا رہی ہیں یا مزید کیا کارروائیاں کی جائیں گی، اور یہ ساری صورتحال کس طرف جائے گی، اس پر حکومتی موقف جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں صوبائی وزیر جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان صاحب۔
चौहान साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। सर कल से डीजे भट्ट की गिरफ्तारी एक मुअम्मा बनी हुई है। अब 2014 में जब तहरीक इंसाफ का धरना था उस वक्त भी डीजे भट्ट को गिरफ्तार किया गया। उस वक्त इमरान खान साहब ने तनकीद की और कहा कि वो तो सिर्फ साउंड सिस्टम दे रहे थे, गिरफ्तार क्यों किया गया। अब जब नून लीग का जलसा है और तहरीक इंसाफ की हुकूमत है तो फिर डीजे भट्ट को गिरफ्तार कर लिया गया। खुद अदालत में उन्होंने शिकवा किया कि एक तो वो अब तक इमरान खान के टाइगर हैं लेकिन उन्हीं को गिरफ्तार किया गया, और उन्होंने ये भी कहा कि पुलिस ने तशद्दुद भी किया है। तो सर अपने ही सिपाही को गिरफ्तार कर लिया आपने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली दफा जब डीजे भट्ट गिरफ्तार हुआ था तो उस वक्त जो है ना कोई कोरोना वायरस के हवाले से कोई जंग, कोई जद्दोजहद का कोई माहौल नहीं था। उस वक्त कोई, इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे, रीजनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे कोई ऐसी जंग और ऐसी इमरजेंसी नाफिज नहीं थी। अब इस वक्त पूरे दुनिया के अंदर तमाम ममालिक, तमाम रियासतें, तमाम माशरे वो अपनी अपनी क़यादतों के तहत जो है वो कोरोना वायरस के फैलाव के खिलाफ जंग लड़ रही हैं। तो उसमें अगर उसने पहली चीज़ ये है कि कोई वायलेशन की और दूसरा उसके पास कोई नाजायज़ असला था, उस नाजायज़ असले की वजह से भी अगर पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया तो वो उस कंटेक्स्ट पे किया। बाकी वो स्पाई जिसका भी है वो स्पाई बुनियादी तौर पे नोटों का है, उसके अलावा और किसी का नहीं है। यार जहाँ से उसको नोट मिलेंगे उधर का वो फंक्शन कर लेगा, उधर की एक्टिविटी। ठीक है चौहान साहब, ये आपने कहा नोटों के सिपाही की जिक्र की। खान साहब ने भी डीजे भट्ट को पीटीआई का रुकन बनने की पेशकश की थी लेकिन आप दुरुस्त कह रहे हैं कि वो रुकन नहीं बने। लेकिन अब आप पर यह तनकीद हो रही है पीटीआई की गवर्नमेंट पर कि गिरफ्तारी कमजोर की कर रहे हैं। लाहौर में तो आज भी नून लीग और मरियम नवाज रैलियां कर रही हैं और उनका दावा है कि जलसा मीनार पाकिस्तान पर होगा और जरूर होगा। तो गिरफ्तारियां क्या सिर्फ डीजे भट्ट और कुर्सियां लगाने वालों की होंगी? फिर देखो बात यह है कि पंजाबी का एक मुहावरा है कि दूध की आंडी खुली हो तो बिल्लियां शर्म करनी चाहिए। अब ये पीडीएम मिक्स चार पार्टी को, आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन को, बेगम सफदर अवान को, मौलवी फजल रहमान को, इनको शर्म आनी चाहिए कि अगर हम उस किस्म का एटीट्यूड नहीं रख रहे। बड़ी मुश्किल से हमने पहली जो लहर आई थी उसमें अल्लाह पाक के करम से, नबी पाक के सदके, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की क़यादत में हमने पाकिस्तान के माशरे को और सोसाइटी को इस कोरोना वायरस दिलाई थी। अब दूसरी लहर उससे भी ज्यादा स्ट्रांग है। अब उसमें कोई हमारी तरफ से कोई माशरे की तरफ से कोई ऐसा नहीं एक्ट होना चाहिए। मैं ये समझता हूँ अगर करता है तो उसको एहसास हो जाना चाहिए कि यार वो गलत कर रहा है। लेकिन इनका एजेंडा बुनियादी तौर पे तो अपनी करप्शन और अपनी बदयांती और अपनी लूटमार और अपने अपने अब्बा जी को बचाने के हवाले से जिद्दोजहद है। तो कोई ऑब्जेक्टिव भी इतना जनाब पॉजिटिव नहीं है, वो सरासर सरीहन नेगेटिव ऑब्जेक्टिव है। तो इसमें इनको करना चाहिए। बाकी कानून के मुताबिक कार्रवाइयां हो भी रही हैं लेकिन हम ऐसा माहौल इनको नहीं देंगे जो ये चाहते हैं कि सानिया मॉडल टाउन हो जाए। तो चौहान साहब, आपने कानून के मुताबिक कार्रवाइयों का जिक्र किया है लेकिन अब आज की तारीख तक तो सूरत हाल ये है कि रैलियां हो रही हैं, अवामी इज्तिमात भी हो रहे हैं। तो क्या पंजाब हुकूमत किसी भी मौके पर अपोजिशन के रहनुमाओं को गिरफ्तार कर सकती है? ये अभी तक मेरी कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है क्योंकि हम जो है इस जलसे को रोकने के हवाले से गिरफ्तारियां क्या कोई इरादा रखते हैं। और कल इन्होंने पानी जो है वो मीनार पाकिस्तान में छोड़ने के हवाले से एक घोषणा छोड़ा था, वो मैंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्लियर किया था कि पीएचए और ये जितने पार्क्स को जो ना मेंटेन करने वाली अथॉरिटीज होती हैं, ये रेगुलर पार्क्स की घास को तरोताज़ा रखने के लिए और तवाना रखने के लिए जो है ना इस किस्म का, वो पंजाबी के अंदर ना तरोका, वो पानी का तरोका देते रहते हैं। तो पिछले 15-20 दिनों से बारिश नहीं हुई थी लाहौर में, कल ही थोड़ी हल्की हल्की बारिश हुई। तो उस कंटेक्स्ट में कोई परसों शायद थोड़ा सा पानी लगाया गया होगा, वो भी पीएचए की तरफ से और पार्क इंतजामिया की तरफ से। उसको इन्होंने गलत सियासी रंग देने की कोशिश की कि हमने जलसा रोकने के लिए जना को पानी छोड़ा है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो अभी तक हमने कोई ऐसा फैसला नहीं किया कि हम इनको जना की गिरफ्तारियां करें। ठीक है चौहान साहब, ठीक है, ये सारी बातें तो एक तरफ हैं। दूसरा मामला जो इस्तीफों का है जिनका काफी शोर हो रहा है, पीडीएम और नून लीग के मुताबिक इस्तीफे 31 दिसंबर तक अपनी क़यादत को, रिस्पेक्टिव पार्टीज की क़यादत को जमा करा देंगे। अब पंजाब में तो खास तौर पर इतने ज्यादा नंबर्स नहीं है तहरीक इंसाफ के पास, कमजोर अक्सरियत है। फिर हमने माजी में देखा है कि इत्तेहादियों को भी अक्सर औकात कुछ तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं। तो चौहान साहब, अगर पंजाब में इस्तीफे दे दिए जाते हैं तो फिर इस सारे सियासी बहरान को कैटर करने के लिए हुकूमत की हिकमत अमली क्या होगी? अब तसल्ली से जितना लंबा सवाल पूछा ना, 4 मिनट आपने मेरा जवाब सुनना है। ठीक है। अब मसला ये है कि एक बात तो आप पेन कागज लेके जो है ना लिख लो कि इस्तीफों वाला ऑप्शन इन्होंने एक्सरसाइज नहीं करना। और वैसे भी इस पार्टी की पिछले 2 दिन से ये हालात हैं कि बिलावल जरदारी
रिजाइन देने को तैयार नहीं है। बिलावल जरदारी साहब सिंध असम्बली तोड़ने को तैयार नहीं है और वो कतन भी इसके हक में नहीं है। और बेगम सफदर अवान और नून लीग और मीम लीग, शीन लीग भी राजी नहीं है रिजाइन देने के हवाले से। ये जो नून लीग और मीम लीग सारे ड्रामे कर रही है, इस्तीफे आ रहे हैं इंस्टाग्राम में, इस्तीफे आ रहे हैं मैसेंजर्स पे, इस्तीफे आ रहे हैं फेसबुक पे, इस्तीफे आ रहे हैं ट्विटर पे, इस्तीफे आ रहे हैं व्हाट्सएप पे, इस्तीफे आ रहे हैं मीडिया चैनल की स्क्रीनों पे। स्पीकर असेंबली में नहीं आ रहे, उसके दफ्तर में स्पीकर कौमी असेंबली के दफ्तर में नहीं आ रहे, स्पीकर सूबाई असेंबली के दफ्तर में नहीं आ रहे पंजाब असेंबली के। ये सारी ड्रामेबाजियां हो रही हैं, पहली चीज। दूसरी, इस्तीफे आने हैं तो सबसे पहले आए शहबाज शरीफ साहब का इस्तीफा, दूसरे नंबर पे आए हमजा शहबाज साहब का इस्तीफा, और सीधा ठक करके जनाब चौधरी परवेज लाई साहब और जनाब आपके असद कैसर साहब के जनाब दफ्तर पे आके जनाब ब्रेक लगाए वो इस्तीफा। उसके बाद हम जानेंगे, मानेंगे, पहचानेंगे, गिरदानेंगे और तारीफ करेंगे वाकई जनाब नून लीग, मीम लीग, शीन लीग और ये पूरी पीडीएम मिक्स चार पार्टी वो रिजाइन देने के हवाले से सीरियस है। लेकिन जनाबे वाला एक बात बिल्कुल क्लियर सुन लें, 2 दिन से लड़ रहे हैं, इनका कोई फैसला नहीं होना और कतअन भी कोई रिजाइन की तरफ ये नहीं आएंगे, पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि बेगम सफदर अवान साहिबा से शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज खुसूसन वो पिछले 6 दिन से रिजाइन मांग रहे हैं। खुदा का वास्ता अपने इस बयानिए से रिजाइन दो और हमारी जान छोड़ो। तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये रिजाइन दे भी देना, आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, आप किसी कानूनी माहिरीन को अपने साथ ऑन बोर्ड कर लें, किसी को भी। ठीक है, ये चाहे सिंध असेंबली तोड़ें, चाहे कौमी असेंबली सूबाई असेंबलियों से रिजाइन दें, इन ना ये सेनेट का इलेक्शन रोक सकते हैं, ना ये इस सिस्टम को क्लैश कर सकते हैं। सिस्टम चलता रहेगा, असेंबलियां चलती रहेंगी, सेनेट का इलेक्शन अपने टाइम पे मार्च के पहले हफ्ते में होगा 2021 के। और चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जनाब बात यह है कि इनके 50 के करीब कौमी असेंबली के मेंबरान और 50 के करीब इनके तकरीबन सूबाई पंजाब असेंबली के मेंबरान वो रिजाइन देने के हक में ही नहीं है। ये फैसला कर भी लेंगे, ये रेजिग्नेशन दिला भी देंगे स्पीकर असेंबली, कौमी असेंबली और पंजाब असेंबली में, तो इनके ये इतने बंदे जनाब वो रिजाइन नहीं। चौहान साहब, ये सारी बात रिकॉर्ड पर तो है, मामलात किस तरफ जाते नजर आ रहे हैं? आप एनआरकी की बात कर रहे हैं, शेख साहब ने भी कहा कि कहीं ये सारी मूवमेंट बंद गली में ना चली जाए। क्या मुज़ाकरात की तरफ जाएंगे ये मामला सारा, या फिर इसी तरह से ये चलता रहेगा? आप तसल्ली से सुन लें, आज से 2 महीने पहले जब आपकी कोरोना वायरस का फैलाव की दूसरी लहर आई तो शाह महमूद कुरैशी साहब ने हुकूमत की तरफ से, असद कैसर साहब ने बीइंग स्पीकर, सारी की सारी जनाब अपोजिशन को और इस पीडीएम को जनाब रिक्वेस्ट की थी कि आओ बैठ के हम इस जंग के खिलाफ मुतहद होकर कोई SOPs बना के कोई जद्दोजहद करें। उन्होंने कहा नहीं जनाब, हम तो बागी हैं, हम तो कोरोना वायरस के भी बागी हैं और हम इस मुल्क के आईन और कानून के भी बागी हैं, हमने नहीं बैठना। उन्होंने साफ इनकार कर दिया। अब मसला ये है कि हम तो कहते हैं मिसाके जमहूरियत करनी है, मिसाके पाकिस्तान करना है, मिसाके रियासत करना है, मिसाके जनाब मईशत करनी है, जो मिसाक करना है आओ आके बैठ जाते हैं, लेकिन मिसाके NRO नहीं करना। मिसाके NRO के ऊपर कोई बात नहीं होगी। तो आखिरी बात मैं आपको बता दूं, ये जनाब कंटेनर्स पे चढ़े, ये खंभों पे चढ़े, ये जनाब K2 की पहाड़ी पे चढ़े, ये बुर्ज खलीफा पे चढ़े, या ये जो डंडा बरदार फोर्स है ये डंडों पे चढ़े, इनको NRO नहीं मिलना। बस NRO के ऊपर कोई डिस्कशन नहीं है, बाकी आओ बैठो, बैठ के मुल्क के। यानी चौहान साहब, पंजाब हुकूमत का अपोजिशन पर हाथ हौला रखने का कोई इरादा नहीं है? हमने नहीं, कानून नहीं कहता ना, कानून इजाजत नहीं देता। और जो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब है वो कानून से दाएं बाएं जाने को ठीक है, जो कानून कहेगा और कानून के दायरे कार में रहते हुए कार्रवाइयां होंगी वो कार्रवाइयां हुकूमत करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया फयाज हुसैन चौहान साहब, इस सारे मामले पर आप हमें हुकूमती मौक़िफ़ से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, इसी सारे मामले में जो DJ भट्ट की गिरफ्तारी है उस पर काफ़ी बात हो रही है, हुकूमत की जानिब से भी, अपोजिशन की जानिब से भी, कुछ माजी के भी खान साहब के ट्वीट सामने आ रहे हैं। अब दर हकीकत ये मामला था क्या, इसका हकीकी पर्सपेक्टिव क्या है, इस पर बात करने के लिए DJ भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया DJ भट्ट साहब हमें वक्त देने के लिए। भट्ट साहब, आप पर इल्ज़ाम है कि आपने नाजायज़ असलहा रखा, इसलिए आपको गिरफ्तार किया गया है, लेकिन दूसरी तरफ अपोजिशन ये कह रही है कि क्योंकि आप 13 दिसंबर के जलसे का साउंड सिस्टम लगा रहे हैं इसलिए आपको गिरफ्तार किया गया है। अब गिरफ्तार तो आप हुए, जमानत पर रिहा भी हुए, क्या समझ आई आपको, गिरफ्तार क्यों किया गया आपको?
जज़ाकल्लाह सर, आपने खुद ही बता दिया कि जमानत पे रहा हो गया हूँ। अगर मेरे पास गैर कानूनी असला होता तो मुझे अदालत जमानत ना देती किसी सूरत भी। तो ये बात तो बिल्कुल कतई गलत है कि गैर कानूनी असला मैं रखूं। कभी जिंदगी में ऐसा कभी नहीं हुआ, ना मैंने कभी कानून हाथ में लिया है, ना लूंगा इंशाल्लाह ताला। बाकी जो दूसरी बात रहेगी PMLN वाली, उनका मौक़िफ़ वो मुझे बिल्कुल नहीं पता। मैं जस्ट मेरी अभी जमानत हुई, जब मुझे कल वो जिस बेदर्दी के साथ लेकर गए, मुझे समझ नहीं आ रही थी उस वक्त कि पाकिस्तान में कौन सा ऐसा मैंने जुर्म कर दिया है कि वो लोग पुलिस वाले जिस तरह आए, मेरे पर धावा बोला, मुझे घसीटते हुए कोई ठुड्डे मार रहा है, पाँवों पर कोई घुसे मार रहा है, माँ बहन की मुझे गालियां निकाल रहे हैं। मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि 6 साल पहले भी ऐसा हुआ और 6 साल बाद उससे ज्यादा बुरा हुआ सर। इतनी गालियां मुझे कभी आज तक नहीं मिली जितनी ये पुलिस वालों ने निकाली। तो भट्ट साहब, आप तो इमरान खान के धरनों में शरीक रहे थे, बल्कि सारा इंतजाम साउंड सिस्टम का आप ही ने संभाला था, और आपके मुताबिक 6 साल बाद अब आपसे ज्यादा बुरा सलूक हुआ है। क्या कहेंगे इस पर आप? आपने तो इस नए पाकिस्तान बनने के सफर में खान साहब का साथ दिया था, अब क्या तासुरात हैं आपके? सर देखें, जो मेरे साथ वाकया पेश है मैं वो क्लियर कट आपको बता रहा हूँ, और इसमें कोई शक शुबे वाली बात नहीं है। CCTV उन्होंने तो वो सारा कुछ उखेड़ने की भी कोशिश की, लेकिन जब उन्हें पता चला कि ये सारा कुछ तो ऑनलाइन है और DVR तो यहाँ मौजूद ही नहीं होते। DVR तो मतलब मुझे शायद 6 साल पहले ही पता था कि मेरे ऊपर ये कुछ इस तरह का होना है, तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से तो अलर्ट था कि CCTV फुटेजेस बनती रही। और अच्छा बात ये थी कि मैंने फौरन से पहले एक छोटा सा वीडियो जरूर तमाम टीवी चैनल तक भेज दिया कि ये लोग मुझे अगवा करके लेकर जाने वाले थे। तो उस वीडियो की वजह से वो मुझे अगवा तो नहीं करके लेके जा सके, वरना अब तक आप लोगों को ये पता ही ना होता कि मैं कहाँ मौजूद हूँ, कहाँ नहीं मौजूद हूँ। लेकिन मेरी शायद मुझे पहले से पता था कि इन लोगों ने मेरे साथ ऐसा करना है। दूसरी बात यह है कि ना तो मैंने किसी भी अभी तक PMLN वालों से कोई राब्ता हुआ लाहौर के जलसे के लिए, ना मुझसे किसी ने राब्ता किया और ना अभी तक कोई राब्ता किया। लेकिन मेरी आखिरी बात ये सुन लीजिए कि मुझे कोई शौक नहीं है सर पॉलिटिकल वर्कर बनने का और वहां पर नारे लगाने का किसी भी जगह। मेरी ठीक है बट साहब, आपका एक ताज़ा तरीन बयान अभी इस सारे मामले के बाद भी सामने आया है कि अभी भी आप इमरान खान साहब के टाइगर हैं, लेकिन हमारी अभी कुछ देर पहले चौहान साहब से बात हुई तो वो तो कह रहे थे कि आप इमरान खान के नहीं नोटों के सिपाही हैं। इस पर आप क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? सर फयाजुल हसन चौहान साहब की बात उन तक, मुझे फयाज साहब हमारे PTI के लीडर हैं, मिनिस्टर हैं, मैं उनके बारे में कोई बात नहीं करता। ठीक है, मैं इमरान खान का टाइगर हूँ, PTI का टाइगर नहीं हूँ। और दूसरी बात उन्होंने बिल्कुल सही कही है, मैं पैसे लेकर काम करता हूँ, चाहे वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ है, चाहे वो सर PMLN है, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, काफ लीग है। मैं एक प्रोफेशनल ऑडियो इंजीनियर हूँ, मैं एक प्रोफेशनल इवेंट मैनेजर हूँ। और इसमें वो कागजों का वो बात करते हैं, कोई भी सर हर बंदा पैसों के लिए काम कर रहा है, कोई भी अपनी मिल चला रहा है, कोई दुकान चला रहा है, कोई जनरल स्टोर चला रहा है। उनकी दुकान सिर्फ PTI के वर्करों के लिए तो नहीं है, किसी की मिल है शुगर की तो उसकी PTI के वर्करों के लिए, PTI के लोगों के लिए तो नहीं है। अगर मैं काम कर रहा हूं तो सिर्फ मेरा काम एक माह के लिए तो नहीं होना चाहिए। कोई भी मुझसे सर पैसे लेकर मेरी सर्विसेज ले सकते हैं और मैं अपने बाल बच्चों की रोजी कमाने के लिए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डीजे भट्ट, इस सारी सूरत हाल पर आपने हमने मौक़िफ़ से आगाह किया कि आप प्रोफेशनल हैं और प्रोफेशनली आप अपना काम कर रहे हैं, कतई नज़र इस बात के कि कौन सी पार्टी आपको अप्रोच कर रही है। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम करने की साजिश बेनकाब हो गई। इंडिया के पाकिस्तान मुखालिफ नेटवर्क का झूठ पकड़ा गया। यूरोपीय यूनियन के डिसइंफो लैब ने सनसनीखेज इंकशाफात कर दिए हैं, जिनके मुताबिक ये नेटवर्क 2005 से मुनज़्ज़म अंदाज में 65 ममालिक में 265 से जायद जाली मीडिया ग्रुप्स
मुश्तबा थिंक टैंक्स और NGOs के नाम पर पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा में मसरूफ था। इंडियन क्रॉनिकल्स के उन्वान से शाया होने वाली इस जामे तहकीकाती रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि इस नेटवर्क ने ऐसी शख्सियात के नाम भी इस्तेमाल किए हैं जिनका इंतकाल हो चुका था, जबकि बैनुल-अक़वामी मीडिया ग्रुप्स की नकल की गई और सोशल मीडिया के जरिए जाली अकाउंट्स बनाकर वॉइस ऑफ अमेरिका और इकोनॉमिस्ट जैसे ग्रुप्स के नाम पर पाकिस्तान मुखालिफ मवाद फैलाया, जबकि जाली इंडियन मीडिया ग्रुप्स भी बना दिए। इसी नेटवर्क ने यूरोपीय पार्लियामान के लेटर हेड्स, जाली नंबरों के रजिस्टर्ड वेबसाइट्स भी बनाए। रिपोर्ट में यह बात भी सामने आई कि भारतीय खबर रसां इदारे ANI ने खबरें बनाने के लिए जाली यूरोपीय मीडिया आउटलेट के मज़ामीन को बुनियाद के तौर पर इस्तेमाल किया और जाली NGOs की छतरी तले बाज़ औक़ात मशकूक तरीकों के साथ लॉबी की कोशिशों को भी कवर किया। EU डिसइंफो लैब ने कम अज कम 13 ऐसे वाक़यात की निशानदेही की है जिनमें पाकिस्तान और बाज़ औक़ात चीन मुखालिफ तबसरों को शाया किया गया। सनसनीखेज़ इंकशाफात हैं जो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि इंडिया बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुहिम चला रहा है, जिसके लिए मुनज़्ज़म अंदाज में झूठ और जाली नेटवर्क्स का सहारा लिया जा रहा है। पाकिस्तान इसका कैसे मुकाबला कर सकता है? क्या बैनुल-अक़वामी सतह पर ये इंकशाफात पाकिस्तान की मदद कर सकते हैं? बात करेंगे इस सारे मामले पर सीनियर सहाफ़ी ज़रार खोड़ो साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच ज़रार साहब फॉर योर टाइम। सर, सबसे पहले तो ये जो 5th जनरेशन वॉरफेयर है और जो ये वॉर ऑफ प्रोपेगेंडास है, इस पर पाकिस्तानी थिंक टैंक्स की जानिब से इसी साल में गुज़श्ता चंद महीनों में काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था। तो ज़रार साहब, अब ये जो इंकशाफात सामने आए हैं, इन पर बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान कैसे इन्हें इस्तेमाल कर सकता है? सर देखिए, अब जाहिर है कि इससे पहले हमें देखना होगा कि वहाँ जो ऑपरेटिव लॉज हैं वहाँ क्या है। अच्छा, दो तीन किस्म के रिस्पॉन्सेज होते हैं, हो सकते हैं, ठीक है। एक तो ऑब्वियसली एक लीगल रिस्पॉन्स। लीगल रिस्पॉन्स से मेरी मुराद ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपने अभी फरमाया कि कुछ ऐसे लोगों की आइडेंटिटीज भी इस्तेमाल की गई हैं। इनफैक्ट एक शख्स तो इतने नामवर हैं कि ही वाज कॉल्ड द ग्रैंडफादर ऑफ इंटरनेशनल लॉ इन द US। उनकी भी आइडेंटिटी इस्तेमाल की गई है, हालांकि वो मेरे ख्याल 2007 में उनका इंतकाल हो गया था। ना सिर्फ ये बल्कि मार्टिन शुल्ज साहब जो साबिक सदर हैं आई थिंक यूरोपियन यूनियन के, उनकी भी आइडेंटिटी थेफ्ट हुई है। तो ये तो एक्शनेबल लीगल ऑफेंसेस हैं इन द यूरोपियन यूनियन। दूसरी बात के, और इस बात का शुक्र है कि ये जो रिपोर्ट है ये EU डिसइंफो लैब ने निकाली। अगर हमारी तरफ से आती तो जाहिर है कि लोग कहते हैं कि यार ये क्रेडिबल नहीं है एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। उन्होंने भी पूरा साल लगाया है इस इन्वेस्टिगेशन में। आपको याद होगा कि इनकी इनिशियल रिपोर्ट नवंबर 2019 में आई थी। दिस इज अ मोर डिटेल्ड वर्जन ऑफ दैट रिपोर्ट। जो सबसे जो मेरे सामने जो खतरनाक और क्या कहते हैं जो कंसर्न की बात है कि ये जो ज़ॉम्बी NGOs हैं, इनकी आड़ में जो फेक NGOs इन्होंने बनाए थे, जैसे बलोचिस्तान हाउस, जैसे फ्रेंड्स ऑफ गिलगित बल्तिस्तान, इनको बकायदा अक़वाम मुत्तहिदा पर फ्लोर टाइम दिया गया है। इनकी बात सुनी गई है, इनकी ह्यूमन राइट्स कमीशन के सामने इन लोगों ने गवाहियां दी हैं। So we have to go to each and every department in the United Nations और उनको रिप्रेजेंट करें कि सर आपको भारत ने बेवकूफ बनाया है। They have lied to you, you are a victim of propaganda। Because ये आप प्लीज एक बात पर गौर करें, बेशक पाकिस्तान एंड टू अ लेसर एक्सटेंट चीन इनका मेन निशाना था, लेकिन टारगेट मार्केट इस फेक न्यूज और इस झूठ और इस प्रोपेगेंडा की यूरोपियन यूनियन थी और यूनाइटेड नेशंस थी। और मुझे यकीन है कि आप रिपोर्ट पढ़ी है, वो ये भी लिख रहे हैं कि सर ये तो सिर्फ अभी पिक्चर बहुत बाकी है। 116 ममालिक में ये नेटवर्क्स ऑपरेट कर रही हैं। अफ्रीका में वहां पर ह्यूमन राइट्स की NGOs को इंपर्सनेट किया जा रहा है। बांग्लादेश, मालदीव्स, अभी तो जी अगेन पिक्चर अभी बाकी है। द इन्वेस्टिगेशन इज स्टिल गोइंग ऑन। और आजकल के जमाने में जब आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया ग्रुप्स आर क्रैकिंग डाउन ऑन फेक न्यूज, तो ये मेरा ख्याल है कि पहली मिसाल है जदीद दौर में ऑफ अ स्टेट स्पॉन्सर्ड फेक न्यूज नेटवर्क। तो मेरा ख्याल है कि वी शुड कांटेक्ट ऑल द यूरोपियन गवर्नमेंट्स, वी शुड कांटेक्ट द यूनाइटेड नेशंस। और ये जो केस है, और ये हमारा केस नहीं है जी, उनके अपने यूरोपियन NGO ने बनाया है, ये ही रिपोर्ट उनके सामने कर देंगे सर अब आप क्या करना चाह रहे हैं।
اچھا زرار صاحب, کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ اٹس ریئلی ویری ایزی ٹو بائی این آرگیومنٹ آف اسٹیٹ آپریشن, کہ اگر یہ کہا جائے کہ جی ریاست ظلم کر رہی ہے, مارجنلائز طبقوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس کو سائیکولوجیکلی بھی نیچرلی بھی ماننا تھوڑا سا آسان کام ہے, اور شاید اسی سائیکولوجیکل ریلیکسیشن کو ہٹ کیا ہے انہی زومبی این جی اوز سے جن کا آپ نے بھی تفصیلاً ذکر کیا ہے. اب سر, کنسیڈرنگ دا براڈر پرسپیکٹیو اور پکچر جس میں پاکستان ایک طرف اقوام متحدہ میں مختلف انٹرنیشنل فورمز پر کشمیر کا مقدمہ بھی لڑ رہا ہے, پاکستان جو انڈین ایگریشن ہے ایل او سی پر, جتنی بھی سیز فائر وائلیشنز ہو رہی ہیں ان کا مقدمہ لڑ رہا ہے, اب اس سب میں جو یو این کو ٹارگٹ کیا گیا ہے, ای یو کو ٹارگٹ کیا گیا ہے ان زومبیز این جی اوز کی طرف سے پروپیگنڈاز کی مدد سے, تو وٹ ڈو یو ریئلی سجیسٹ, کیا پاکستان ڈپلومیٹیکلی جائے, ان کو جا کے بتائے کہ دیکھیں آپ کو بے وقوف بنایا گیا ہے, یا پھر پاکستان اپنی ریئل پکچر بھی تھرو ریئل این جی اوز, تھرو ریئل میڈیا پورٹری کرے؟ پھر جی ریئل این جی اوز کے تھرو اس کے کاؤنٹر میں, اس نیریٹو, اس فالس نیریٹو کے کاؤنٹر میں کیا ریئل نیریٹو گیم زیادہ سٹرونگ کیسے بنائی جا سکے گی پاکستان کی اسی ٹیکنالوجی کے میڈیم کو یوز کر؟ اچھا ٹھیک ہے, اچھا دیکھیں آپ کا جو پہلا سوال تھا کہ ہمیں کیا یہ کرنا چاہیے اور کیا وہ کرنا چاہیے, ہمیں ہر ایک چیز کرنی ہوگی, ٹھیک ہے, بالکل. ایک آپ کی ڈپلومیٹک اور پولیٹیکل آؤٹ ریچ ہے, اس پہ ہم نے بات کر لی ہے. ٹھیک ہے, ڈومیسٹکلی مسئلہ کیا ہے کہ اتنا ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ بن گیا ہے بٹوین دا اسٹیٹ اینڈ بٹوین ایکٹیوسٹ ایگزیکٹلی, کہ اس کو برج کرنا تقریباً ناممکن ہے. کچھ ایکٹیوسٹ ایسے ہیں کہ آپ اسٹیٹ کے بارے میں کوئی بھی نیگیٹو نیوز سامنے لائیں گے وہ ماننے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ ان کا ایکسپیرینس ان کو یہ بول رہا ہے. ریاست میں بھی یہی ایٹیٹیوڈ ہے کہ جی یہ تو ہے ہی غدار, یہ تو پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں. یہی خلا ہے جس کو ایکسپلوئٹ کی جاتی ہے. دیکھیں مائنورٹی کے ایشوز ہوتے ہیں پاکستان میں, ایتھنک مائنورٹیز کے, ریلیجس مائنورٹیز کے, ویمنز رائٹس کے, پوری دنیا میں ہے, یہاں پر بھی ہے. اس نیٹ ورک نے کس چیز کا فائدہ اٹھایا ہے؟ جی فیک نیوز آتی ہے, وہ فیک نیوز ایک زومبی این جی او جو یو این ایکریڈیٹڈ ہے, یو این افیلیٹڈ ہے, لیکن اپنے اوریجنل فارم میں, ٹھیک ہے, جب وہ حیات تھا, یہ ری انکارنیٹڈ فارم میں نہیں, اس کے ساتھ منسلک کر دیتے ہیں یہ فیک این جی اوز. اب اس ایک طرح سے ایک کیا کہتے ہیں امپریشن بن جاتا ہے لیجٹیمیسی کا. پھر یہ اپروچ کرتے ہیں لیجٹیمیٹ ایکٹیوسٹ, لیجٹیمیٹ این جی اوز اور یورپین پارلیمنٹیرینز کو. ان کو کیا کہتے ہیں کہ جی ہماری ایک فنکشن ہو رہا ہے, ہمارا ایک سیمینار ہو رہا ہے آن ہیومن رائٹس. اب کوئی یورپین پارلیمنٹیرین نہیں کہے گا کہ یار میں نہیں آؤں گا. ویمنز رائٹس, مائنورٹی رائٹس, دیز آر بگ ایشوز ان یورپ, کریکٹ, انٹرنیشنلی. وہ جب وہاں آتے ہیں تو پھر ان کو ایکسپلوئٹ کیا جاتا ہے, اینڈ دے آر سولڈ این اینٹی پاکستان اینڈ پرو انڈیا نیریٹو. تو فرسٹ آف آل ہماری ریاست کو چاہیے کہ آپ اپنے لوگوں کو اون کریں. دیکھیں 5 جنریشن وار کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں, یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. پروپیگنڈا جب سے انسان اس دنیا میں آئے ہیں اس وقت سے پروپیگنڈا شروع ہوا ہے. دس از ناٹ گوئنگ ٹو چینج. پوائنٹ از کہ آپ ریکگنائز کریں. دیکھیں ای یو ڈس انفو لیب نے یہ پوری ایلیگیشنز کرنا آسان ہے یار, میں بھی آپ پہ الزام لگا سکتا ہوں, ثابت کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اب ای یو ڈس انفو لیب نے ثابت یہ چیزیں کر دی ہیں. اس کے اندر بھی انہوں نے ایک ڈسکلیمر لگایا ہے, اگر آپ پوری رپورٹ غور سے پڑھیں, کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ لیجٹیمیٹ کازز کو بھی ڈی لیجٹیمائز کیا جائے, جو اس مہم کا بھی ایک حصہ تھا. آپ اپنے لوگوں کو اون کریں, جو ہمارے ملک میں خلائیں ہیں اور ان گنت خلائیں ہیں, ان کو آپ بھرنے کی کوشش کریں. جن لوگوں کی زخم ہیں, جو لوگ زخمی ہیں, ان پر, ان کے زخموں پر آپ ملہم لگائیں. بہت بہت شکریہ زرار کھوڑ صاحب, اس سارے معاملے پر آپ ہمیں اپنی ماہرانہ رائے, تجزیے اور پاسبل سولوشن سے بھی آگاہ کر رہے تھے. ناظرین, ضرورت صرف اس عمر کی ہے کہ اپنے آپ کو نوئنگلی یا ان نوئنگلی کسی فالس پروپیگنڈے کا حصہ نہ بنائیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات. مجھے اپنی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.